नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर उमर आदिल और आपको खुशामदीद कहता हूं गिरदाब में। आज हमारा बुनियादी मौजू तिब्बी गफलत है, जिसे हम मेडिकल एरर या मेडिकल नेग्लिजेंस कहते हैं। इंसान जब तक इंसानों का इलाज करेगा उसमें इंसानी गलती का, इंसानी गफलत का एहतमाल रहेगा, मगर जहां हमारी पूरी कोशिशें ये हैं कि तिब्बी गलती की वजह से किसी इंसान की जिंदगी या सेहत किसी तरह जेपरडाइज ना हो, वहीं हमें यह भी देखना है कि इसकी एक शरह हमें हर हाल में कबूल करनी है, क्योंकि ये फरिश्तों का काम नहीं है, ये मशीनों का काम नहीं, ये इंसानों का काम है जो कि खता के पुतले हैं। ख्वातीन हज़रात, हमने देखना यह है कि हमारे मुआशरे में अगर मेडिकल नेग्लिजेंस को डील करने के लिए एक तरीक़ाकार वज़ा किया जाएगा और इसको सिर्फ सनसनी खेज एक मीडिया की खबर नहीं बनाया जाएगा, तो फिर शायद हमारे लिए नई राहें खुलें। और अगर ऐसा ना हुआ तो देखते हैं क्या एतमाद का फुकदान होगा, क्या मुआशरा और डॉक्टर दो अलहदा अलहदा मुतहारिब ग्रुप बन जाएंगे, क्या इन तमाम गलतियों की वजह से हमारे हेल्थ केयर सिस्टम पे क्या असरात मुरतब होंगे। मैंने इन तमाम चीज़ों पे बहस करने के लिए आज के प्रोग्राम में अपने कुछ शुरका को दावत दी है। मैं आपको सबसे पहले उनसे मुतारिफ करवा दूं। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब डॉक्टर सईद इलाही साहब। डॉक्टर साहब, हम तो इन्हें हमेशा डॉक्टर ही कहते हैं, मगर क्या कीजिए आजकल इनको हुक्काम में भी शुमार होता है। डॉक्टर साहब चेयरपर्सन हैं चीफ मिनिस्टर्स टास्क फोर्स बराए हेल्थ, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब। उनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब डॉक्टर मोहम्मद सरवर साहब। डॉक्टर साहब जनरल सेक्रेटरी हैं प्राइवेट हॉस्पिटल एसोसिएशन के, और इसके अलावा माहिर अमराज कल्ब भी हैं। और मेरे आखिरी साथी तशरीफ रखते हैं जनाब डॉक्टर अशरफ निज़ामी साहब, जो इस वक्त प्रेसिडेंट इलेक्ट हैं पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन पंजाब। मैं सबसे पहले निज़ामी साहब आपको तकलीफ दूंगा। सर, ये बताइए, दुनिया के हर मुल्क में जहाँ पे इलाज इंसान करते हैं और हर जगह करते हैं, वहाँ पे मेडिकल नेग्लिजेंस एक एक्सेप्टेबल या एक्सेप्टेड हकीकत है या नहीं? हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। इलाज जहाँ भी, जिस मुआशरे में भी जो भी होगी, पेशेंट के लिए कि बिल्कुल दुरुस्त होना, ठीक होना एक रिलेटिव टर्म है। जी ठीक। सेटिस्फैक्शन ऑफ द पेशेंट इज इंटायरली अ डिफरेंट थिंग। और मेडिकल टर्म्स के अंदर जिसको डॉक्टर समझ सकता है कि ये ठीक है, मरीज समझ सकता है कि ये ठीक नहीं है। एंड इट कैन बी वाइस वर्सा, कि डॉक्टर समझता है कि ये भी उसके लिए ठीक नहीं है, लेकिन मरीज समझता है जी मैं तो बहुत अच्छा हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया। सो दुनिया के अंदर जितने निज़ाम हैं तरक्की याफ्ता ममालिक के अंदर जहाँ भी है, वहाँ भी ये रेशो, जिसको मैं नहीं समझता कि इट इज़ नेग्लिजेंस, इट इज़ द ट्रीटमेंट आउटकम। और उसके साथ एक्सपेक्टेड ये चीज़ होती है कि किसी चीज़ को जब आप दुरुस्त करने की कोशिश करते हैं तो उसमें जो वो एरर, वेरी राइटली यू हैव यूज्ड द वर्ड, कि एरर का एहतमाल जो मौजूद रहता है। बिल्कुल सही। इट इज नॉट अ नेग्लिजेंस। अच्छा सर, मगर ये तो हमेशा से हो रहा है। डॉक्टर सरवर साहब, पिछले कुछ दिनों से आप यकीन कीजिए कि मीडिया के कितने ही टॉक शो हैं जिन्होंने अपनी रेटिंग बहुत सही चीज़ों को प्रोवोक करके बनाई हैं। मुझे मैं बिल्कुल एक अनबायस्ड तरीके से अगर देखूं तो ऐसे लगता है कि पहले तो मेडिकल नेग्लिजेंस होती नहीं थी, ये मेडिकल एरर होता नहीं था। ये तकरीबन कोई 6-7 महीने से ऐसा होना शुरू हुआ है। और सर, उसके ऊपर जो लेदे शुरू हुई है तो बताया ये जा रहा है जैसे वो कुछ ऐसे अस्पताल हैं जहां पे जानबूझ के शायद मरीजों को मारा जा रहा है। आप सर मुझे ये बताइए, हम बड़े ज़बरदस्त कॉन्स्पिरेसी थेरिस्ट्स हैं, कोई इसमें कोई मुनज़्ज़म किस्म की डॉक्टरों के खिलाफ साजिश तो नहीं? मैं ये तो नहीं समझता। मैं समझता हूँ कि जिस वक्त भी किसी मरीज़ की मौत वाक़या होती है तो रिलेटिव्स को जो दुख होता है, फिर सोसाइटी में, और फिर ये डिपेंड करता है कि अगर गरीब आदमी किसी छोटे अस्पताल में फौत हो गया है मेडिकल एरर से, तो उसकी ज़्यादा इतनी खबर नहीं बनती। अगर कोई बहुत वेल कनेक्टेड डेथ हो गई है और वो प्रोमिनेंट हॉस्पिटल में हो गई है तो नेचुरली उसकी खबर ज़रा बड़ी बनती है। मैं आपको ये बताता चलूँ कि 2007 में यूएसए में 46,000 डेथ्स हुई हैं मेडिकल नेग्लिजेंस से, जिसमें 7,000 डेथ्स हुई हैं ऑन रिकॉर्ड बाय रॉन्ग इंजेक्शन। सो ये अनहोनी चीज़ नहीं है, ये चीज़ जो है होती है। क्वेश्चन ये है कि इसको कम कैसे कर सकते हैं। ठीक, कम करने के लिए बहुत सी चीज़ें हैं जो हमें करनी चाहिए। मसलन एमरजेंसी मेडिसिन है, बाहर की दुनिया में एमरजेंसी मेडिसिन एक स्पेशलिटी है, पाकिस्तान में एग्जिस्ट नहीं करती। दूसरी चीज़ है नर्सिंग ट्रेनिंग। हमारी नर्सिंग ट्रेनिंग जो है उस लेवल की नहीं है जो दुनिया में मौजूद है। नर्सेज जो हैं वो मैट्रिक पास हैं और उनकी ट्रेनिंग कम है,
اور ان کی تعداد بھی بڑی کم ہے. سر ان سب باتوں کی طرف ہم آتے ہیں، پہلے ہم تھوڑا سا اس موضوع کو اور پھیلا لیں، پھر دیکھیں کہ اسے کم کیسے کیا جاتا ہے. آپ کی نظر میں کیا یہ اس وقت اتنی زیادہ شرح ہے؟ اگر ہم اپنے آپ کو مقابلہ بنگلہ دیش سے یا بھارت سے یا دیگر ترقی پذیر ملکوں سے کریں تو کیا پاکستان میں میڈیکل ایرر کی جو انسیڈنس یا جو شرح ہے وہ ان سب سے بہت زیادہ ہے؟ یہ تقریباً اتنی ہی ہے، برابر ہے. بالکل یہ کوئی ایسی اچنبے کہ ہم اس بارے میں کوئی طرح مطلب امتیاز نہیں رکھتے. تقریباً اتنی ہی ہے. اچھا سعید الہی صاحب، قصہ سر یہ ہے کہ آپ کی گورنمنٹ ویسے ماشاءاللہ مطلب بہت ترقی اور کامیابی اور اس میں ساری چیزیں ہیں، مگر سر کبھی کبھی مجھے لگتا ہے اور برا نہ مانیں گا کہ آپ کے جو چیف منسٹر ہیں ان کا حال بہادر شاہ ظفر کے آخری دنوں جیسا ہے. وہ ان کی تمام سلطنت اور مغلیہ جتنی بھی کار فرمائی تھی وہ لال قلعے کے دیواروں تک محصور ہو کے رہ گئی تھی. آپ کے چیف منسٹر صاحب کی جو زیادہ تر کارروائی ہے وہ سرکاری ہسپتالوں کے اندر تک زیادہ محدود ہے. سر چھاپے شروع میں وہاں مارتے تھے، معطلیاں وہاں فرماتے تھے، اور پھر اب سر ہیلتھ کا ایسا قلمدان ہے جو کہ 2 سال ہو گئے ہیں. یقین کیجئے اتنی ایک پورا ریوڑ ہے آپ کے پاس وزراء کا، مگر یہ قلمدان چھوٹے نہیں چھوٹتا ان کا، تو ان کے دل کے ظاہر ہے صحت بہت نزدیک ہوگی. بالکل. سر یہ بتائیے حکومت کا رویہ کیا آپ کے خیال میں منصفانہ رہا ہے، کیا پیشہ ورانہ رہا ہے، اور کیا غیر متعصب رہا ہے ان حالیہ میڈیکل نیگلیجنس کی خبروں اور کیسز کے متعلق؟ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آپ نے 3 سوال اکٹھے کیے ہیں. سر میں بھرا بیٹھا تھا، آپ موقع ملے میں کہا ایک ساتھ ہی کر لیں اور کیا. بہت شکریہ. دیکھیں چیف منسٹر نے وہ قلمدان اپنے پاس رکھا ہوا ہے کیونکہ تعلیم اور صحت کے بارے میں وہ ان کی بڑی یہ ویژن ہے کہ یہ میری ترجیحات ہیں. وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ اس صوبے کی صحت اور تعلیم دونوں کی وہ نگرانی بھی کریں اور اس میں انقلابی تبدیلیاں بھی کریں. اچھا آپ میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جس کے پاس اتنی ذمہ داری یا اتنی ایک ویژن ہو کہ وہ صحت اور تعلیم کو دیکھ سکے؟ نہیں، اس وقت تو وہی لک آفٹر کر رہے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح ڈس اپوائنٹمنٹ ہے ہمارے معاشرے میں، تو بڑے وزراء کی تعداد جو ہے اس کو لوگ قبول نہیں کرتے. ٹھیک سر. جن صوبوں میں 60 وزیر ہیں، مرکز میں 100 وزیر ہیں، تو عام معاشرے میں ان کے خلاف ایک ریجیکشن ہے. بالکل صحیح. تو سر ایک کال آ چکی ہے کیونکہ ہم لائیو ہیں. جی فرمائیے جی، کال کس کی ہے جی؟ السلام علیکم جی. سفیان بات کر رہا ہوں راولپنڈی سے ڈاکٹر صاحب. جی فرمائیے سفیان. اچھا میرا کوشچن یہ ہے کہ ہاسپٹلس میں کوئی پیشنٹ چلا جاتا ہے، ایک تو لکھ کے لگایا ہوتا ہے کہ آپ لوگوں نے کہ یہاں پہ علاج فری ہے، آپ کو میڈیسن فری ملیں گی. صحیح. لیکن جو پیشنٹ ہوتے ہیں نہ تو ان کو علاج فری ہوتا ہے، نہ ان کو دوائیاں فری ملتی ہیں. وہ پیشنٹ جو ہے ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مر جاتا ہے. اچھا سفیان، میں آپ کو بالکل آپ کے سوال کا جواب بھی ہم دیتے ہیں. تھوڑی سی آپ کو بات بھی بتا دیں میاں، قصہ یہ ہے کہ جو سب کچھ لگایا جاتا ہے کہ یہاں علاج فری ہے، کبھی آپ لوگ اپنے گریبان میں بھی جھانک کے دیکھیں کہ آپ نے علاج کے نام پہ پوری قوم نے کبھی ایک پیسے کا ٹیکس یا کسی قسم کی کوئی انشورنس دی ہے؟ میں یہ پاکستانی قوم کو بھی بتانا چاہتا ہوں، دنیا میں اگر وہ ایک وکیل کرنے جائیں تو یقین کیجئے گاؤں بک جاتا ہے، مگر ایک مربع اراضی کا ٹھیک نہیں ہوتا. آپ جب ہسپتالوں میں جاتے ہیں تو یہ کیوں توقع کرتے ہیں کہ جہاں پہ آپ لائنوں میں لگ کے آٹا لیتے ہیں وہاں علاج بھی بالکل مکمل مفت ہوگا؟ ہمیں اس وقت ایک بریک لینی ہے. بریک کے بعد میں اپنے تمام حاضرین سے بھی آپ کے سوال کا جواب چاہوں گا جو ہمارے موضوع سے تھوڑا سا الگ ہے. خواتین و حضرات، ایک مختصر سا وقفہ ہے، اس کے بعد اسی بات کو ہم آگے بڑھاتے ہیں.